बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अपनी तमाम बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए या अजीज़ों का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अगर आप में से किसी को शिकायत है कि आपकी कोई बात नहीं मानता या आपके खिलाफ कोई जाता है, आप में से किसी को शिकायत है कि आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, आप किसी को अपने बस में करना चाहते हैं, आप किसी से अपनी हर बात को मनवाना चाहते हैं, तो आज या अजीज़ों का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ। आप मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों को बताए गए तरीके से पढ़कर देखिएगा। सामने वाला आपकी हर बात भी मानेगा, आपके नक्शे कदम पर भी चलेगा और आपकी तमाम शिकायत भी ख़त्म हो जाएंगी। अगर इसी तरह आप किसी गलती कोताही की वजह से जलील और रुस्वा हो चुके हैं, हर तरफ आपकी बदनामी हो चुकी है, आप अपनी इज्जत को बहाल करना चाहते हैं, आप अपने नाम से काले धब्बे को या जिल्लत और रुसवाई को ख़त्म करना चाहते हैं, तो या अजीज़ों को मुट्ठी बंद करके पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह आपकी इज्जत बहाल हो जाएगी और जो इज्जत रब की तरफ से आती है फिर उससे कोई भी नुकसान पहुंचा नहीं सकता। या अजीज़ों रब करीम का एक सिफाती नाम है। या अजीज़ों का मतलब है कि इज्जत वाली ज़ात, सबसे ज़्यादा इज्जत वाली ज़ात सिर्फ रब की ज़ात है। और जब कोई बंदा रब को रब के नाम या अजीज़ों से पुकारता है तो रब करीम उसे इज्जत, दौलत, शोहरत, कामयाबियों से नवाजता है। आज वो लोग, वो बहनें, वो बेटियां जो इज्जत की वजह से परेशान रहती हैं, आज के दौर में लोग, मुझ समेत हर बंदा अपनी इज्जत को पैसे में तलाश करता है। आज इस दुनिया को जिसे रब ने बनाया है, रब करीम ने इस दुनिया को बनाया, आखिरत को बनाया, फिर इसमें चरिंद परिंद हशरात और बेपनाह मखलूकात को पैदा किया। यह सब कुछ रब की तरफ से है। आप पर आने वाली मुश्किलात भी रब की तरफ से है, आप पर आने वाली जिल्लत और रुसवाई के मामलात, नुकसान, मुसीबतें सब रब की तरफ से है और इनका हल और आसानियां भी रब की तरफ से है। लेकिन आज हमने अपनी इज्जत को, अपनी कामयाबियों को दुनिया में तलाश करना शुरू किया। आज के दौर में अगर किसी पर मुश्किल वक्त आता है तो हम सबसे पहले अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों के सामने हाथ फैलाते हैं कि शायद सामने वाले को तरस आ जाए। रब करीम फरमाते हैं, जो बंदा किसी दूसरे के साथ या किसी दूसरे के सामने हाथ फैलाकर मांगता है, रब की दात नाराज हो जाती है। और जिससे रब नाराज हो जाए उस पर आजमाइशें भी आती हैं, उस पर जिल्लत और रुसवाई भी आती है, उस पर कदम कदम पर नुकसान और मुसीबतें भी आती हैं। आज या अजीज़ों का एक ऐसा खास अमल, एक ऐसा वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिस घर में मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों को बताए गए तरीके से पढ़ लिया जाएगा, वहाँ रब करीम के सामने मांगने वाले को हर शय मिल जाएगी। या अजीज़ों के वैसे तो बेहद फवाइद और मौजज़ात है, लेकिन आज आपके हवाले एक ऐसा अमल करने जा रहा हूँ जो बेहद मुस्तनिद और आज़मूदा अमल है। आप में से जो लोग इज्जत चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जहां आप बैठे आपकी हर बात मानी जाए, आपको इज्जत की निगाहों से देखा जाए, आपको हर बात पर अफसल माना जाए, तो आज मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों को बताए गए तरीके से पढ़िएगा। अगर आप नौकरी के लिए जाते हैं, नौकरी मिलते मिलते रह जाती है, काम बनते बनते रह जाता है, आपको यकीन होता है कि ये काम हो चुका है, लेकिन गैब से ऐसे मसाइल का खातिमा होता है कि आपके बने बनाए काम बिगड़ जाते हैं। आज अगर आप नौकरी की वजह से परेशान हैं तो मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों को बताए गए तरीके से पढ़कर देखिएगा, नौकरी खुद चलकर आपके पास आएगी। अगर आप किसी नौकरी से मुअत्तल हो चुके हैं, आप किसी भी काम में नुकसान या किसी भी काम में परेशान हो चुके हैं, आपको रास्ते में रुकावटों, बंदिशों का सामना है, अगर कोई बंदा आपके सामने रुकावट बनकर खड़ा है, ताकतवर दुश्मन से निजात के लिए भी मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों को बताए गए तरीके से पढ़ लीजिए, ताकतवर दुश्मन से निजात हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप परेशान हैं, तंग दस्त हैं, बेकारी है, फकीर हैं, आपके घर में मसाइल ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, तो मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों को पढ़कर देखिए। आज बेटियां घरों में चवान बैठी हैं, बास माँ बाप बच्चों से पूछे बगैर उनके रिश्ते कर देते हैं, या बास तो ताए, मामे, चाचे कोई ना कोई रुकावट बनकर खड़ा हो जाता है। बेटी के रिश्तों में जितने मसाइल हैं, बेटियां अपने रिश्तों में रुकावटों के खात्मे के लिए, बंदिशों के खात्मे के लिए बेटियां खुद पढ़ ले, माँ बाप पढ़ ले, मुट्ठी बंद करके या अजीज़ों पढ़िएगा, रिश्तों की तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी
اور وہ رشتہ جو کئی سالوں سے نہیں مل رہا، یا عزیزو کو مٹھی بند کر کے پڑھتے ہی رشتہ خود چل کر آپ کے گھر تک آئے گا۔ اسی طرح اولاد نافرمان ہے، شوہر نافرمان ہے، آپ پر ظلم و زیادتی کرتا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہے، آپ کی بات نہیں مانتا، آپ کے حقوق کی ادائیگی نہیں کرتا، چاہے تو اولاد کے سامنے، چاہے تو مرد حضرات شوہر کے سامنے مٹھی بند کر کے یا عزیزوں کو بتائے کے طریقے سے پڑھ لیجئے، نافرمان اولاد، نافرمان شوہر تیر کی طرح سیدھے ہو جائیں گے۔ اللہ والو، یا عزیزوں کے جتنے کمالات بتاؤں کم ہے، اس وظیفے کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کہتا ہے بے اولاد ہے، بے اولادی کے خاتمے کے لیے پڑھ لے، بے روزگار ہے، روزگار کے لیے پڑھ لے، من پسند نوکری شادی کے لیے پڑھ لے، اگر آپ نے کسی کو اپنے قابو میں کرنا ہے، کسی سے اپنی کوئی بات منوانی ہے، کسی کو اپنے قدموں میں لانا ہے، آپ صرف رب کریم کے سامنے یا عزیزوں کو بتائے گئے طریقے سے پڑھیے گا۔ اللہ والو، یہ وظیفہ آج تک جس کو بتایا ہے رب کریم نے غیب سے مالا مال فرمایا ہے، آج تک یہ وظیفہ جس کے نصیب میں آیا ہے رب کریم نے غیب سے عزتوں، دولتوں، شہرتوں سے نوازا ہے۔ آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس اتنا پیسہ، اتنی دولت، اتنی شہرت ہو کہ وہ جہاں بیٹھے اس کا نام جپا جائے۔ تو آج رب کریم کا یہ نام یا عزیزوں کو بتائے گئے طریقے سے پڑھیے، یہ رب کعبہ کی صفت بھی ہے، یعنی تمام عزتوں والی ذات صرف رب کی ہے۔ آپ نے یا عزیزوں کو پڑھنا ہے، اس کے اعداد کی شمار 94 ہے۔ آپ نے کس طرح پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ یا عزیزوں کا یہ خاص وظیفہ صرف 3 بار پڑھنے سے کیسے کیسے معجزات ہوتے ہیں، کیسے کیسے رزق اور دولت کا بندوبست ہوتا ہے، کیسے کیسے گھر کے حالات بہتر ہو جاتے ہیں، کیسے کیسے مسائل کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، لوگ بہت سے وظائف بتاتے ہیں، کامیابی کے راز کوئی نہیں بتاتا۔ آج میں اپنی بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں کے لیے یا عزیزوں مٹھی بند کر کے 3 بار پڑھنے کا ایک ایسا عمل لے کر آیا ہوں جس کو پڑھنے کے بعد آپ تو کیا، آپ کے گھر کا بچہ بھی کروڑ پتی بن جائے گا۔ اور اس وظیفے کو پڑھنے والا جو بندہ روزانہ کی بنیاد پر پڑھنا شروع کر دیتا ہے، اس کے ہر قدم پر کامیابی مقدر ہو جاتی ہے، فرشتے غیب سے رزق اور دولت کے خزانے لے کر آ جاتے ہیں۔ اللہ والو، ڈاکٹر اسرار احمد، جن کو ہر کوئی جانتا ہے، فرماتے ہیں اگر دنیا میں موجود ایک پتا بھی رب کی مرضی کے بغیر ہل نہیں سکتا۔ فرماتے ہیں کہ اگر آپ دنیا میں ذلیل و رسوا ہوتے ہیں، بعض اوقات انسان سے کوئی ایسا گناہ ہو جاتا ہے، کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے کہ دنیا میں وہ ذلیل و رسوا ہو کر رہ جاتا ہے، لوگ منہ لگانا چھوڑ دیتے ہیں، لوگ تانے دے دے کر ذلیل کر دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ وہ گناہ بھی رب کرواتا ہے، وہ مقدر میں لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ بندہ یہ کام کرے گا اور ذلیل و رسوا ہوگا۔ اور بعض اوقات بندہ کوئی ایسا کام کر لیتا ہے کہ واہ واہ ہو جاتی ہے، دنیا کے کونے کونے میں اس کا ڈنکا بج جاتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ اگر انسان سے کوئی اچھا کام ہوتا ہے اور جس کی بنیاد پر وہ عزتوں شہرتوں کا مالا مال ہو جاتا ہے، وہ بھی رب کی طرف سے ہے۔ اگر انسان سے کوئی گناہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ ذلیل و رسوا بھی ہو جاتا ہے، تو وہ بھی رب کی طرف سے ہے۔ اس لیے عزت بھی رب کی طرف سے ہے، ذلت بھی رب کی طرف سے ہے۔ آج رب کریم سے یا عزیزوں کا ایک ایسا خاص وظیفہ آپ کے حوالے کروں گا۔ آپ ہر قدم پر عزت چاہتے ہیں، آپ ہر قدم پر کامیابی چاہتے ہیں، آپ زندگی کے ہر مقصد کو غیب سے پورا کرانا چاہتے ہیں، تو یا عزیزوں کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ کر دیکھیے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ عمل صرف ایک نام یا عزیزوں کا ہے، 3 بار پڑھنا ہے، طریقہ غور سے سنیے گا۔ اب کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے تو آج کی خصوصی دعا کرتا ہوں، جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں میں دعا کروں گا، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کے گناہوں کی بخشش ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ آج تیرے منگتے بیکاری فقیر بن کر بیٹھے ہیں۔ اپنے نام یا عزیزوں کے طفیل ہم سب کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔
ہم سب کو عزتوں، شہرتوں، کامیابیوں سے نواز۔ مولا تو دل کے راز بہتر جاننے والی ذات ہے۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے روزگار عطا فرما، کوئی بے اولاد ہے اولاد عطا فرما، جو کوئی تنگ دست ہے، بیکاری ہے، فقیر ہے، پریشان ہے، سب کی مشکلات پریشانیوں کو ختم فرما۔ مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں آمین کے ساتھ پورا نام ضرور لکھیے گا۔ اب باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ آپ نماز والا درود ابراہیم ایک بار پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ، بہت سی بہنیں، بہت سے بھائی ویڈیو کو سکپ اور کاٹ کاٹ کر دیکھ رہے ہوں۔ اگر آپ بھی ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کر دیکھ رہے ہیں تو ابھی ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے آپ کے ویڈیو سکپ یا کاٹ کر دیکھنے سے۔ اگر کوئی امپورٹنٹ بات ضائع ہو گئی تو یہ وظیفہ جس سے صرف 3 بار پڑھنے سے دنیا اور آخرت میں عزت، دولت، شہرت، کامیابی مقدر ہو جاتی ہے، یہ وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ خدا را ویڈیو مکمل دیکھیے گا، میرے بتانے سمجھانے میں وقت لگے گا لیکن آپ صرف 1 منٹ میں وظیفہ پڑھ لیں گے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کا جو مقصد، جو حاجت، جو خواہش ہے رب کریم سے مانگ لیجئے گا، کیونکہ جب کوئی بندہ رب کو رب کے نام یا عزیزوں سے پکارتا ہے تو اس بندے کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ فرشتے غیب سے رزق اور دولت لے کر آ جاتے ہیں۔ آپ گھر مانگ لو، گاڑی، دولت، شہرت، کاروبار میں ترقی، عروج، اور یہاں تک کہ اگر کوئی بے اولاد ہے اولاد کے لیے پڑھ لے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لے۔ اپنے تمام مقاصد کی نیت کرتے ساتھ ہی آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ بات توجہ کیجیے گا اللہ والو، اگر تو آپ یا عزیزوں سے اپنے گھر میں عزت، دولت، شہرت، کامیابیاں چاہتے ہیں تو اکابرین کا کہنا ہے کہ نماز فجر کی سنتوں کے بعد اور نماز فجر کی فرض سے پہلے، غور سے سنیے گا، اکابرین فرماتے ہیں کہ نماز فجر کی سنتوں کے بعد اور فرض سے پہلے 41 بار مٹھی بند کر کے یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو کو پڑھ لیجئے۔ پہلے نمبر پر جو وظیفہ ہے، آپ نے نماز فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد اور فرض پڑھنے سے پہلے مٹھی بند کر کے یا عزیزو کو پڑھنا ہے، اور آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مقصد ہے، جو بھی خواہش ہے، دل میں رکھ کر مٹھی بند کر کے فجر کی سنتوں کے بعد اور فرض سے پہلے 41 بار یا عزیزو پڑھ لیجئے گا۔ یا عزیزو 1 بار ہو گیا، یا عزیزو 2 بار ہو گیا، یا عزیزو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے فجر کی سنتوں کے بعد اور فرض سے پہلے مٹھی بند کر کے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنی حاجت کو ذہن میں رکھتے ہوئے یا عزیزو کو 41 بار پڑھنا ہے، 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اور جب جب آپ کی زبان سے یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو نکل رہا ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ انشاءاللہ آپ رب کریم سے 41 بار یا عزیزو پڑھتے دوران جو بھی مانگیں گے، جتنا بھی مانگیں گے، جیسا بھی مانگیں گے، رب کی ذات غیب سے عطا فرمائے گی۔ فجر کا وقت تو ویسے ہی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، اور جب فجر کی سنتوں کے بعد اور فرض سے پہلے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے جب رب کی ذات آخری آسمان پر رزق بانٹ رہی ہوتی ہے، مٹھی بند کر کے یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو کو 41 بار بتائے گئے طریقے سے پڑھا جاتا ہے، تو فجر کی فرض پڑھنے کے بعد مصلی چھوڑنے سے پہلے رب کریم سے آپ جو بھی حاجت لے کر بیٹھو گے وہ پوری ہو جائے گی۔ بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ، بڑا مقدر والا ہے وہ بندہ جس کو نماز فجر کی سنتوں کے بعد اور فرض سے پہلے صرف 41 بار یا عزیزو پڑھنے کی توفیق ہو جاتی ہے۔
अगर आप में से कोई बंदा ऐसा है जो कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहा है, सिफारिशों, अमाल, तस्बीहात, वज़ाइफ करने के बावजूद भी कामयाबी मुकद्दर नहीं हो रही, तो नमाज फजर की सुन्नतों के बाद और फ़र्ज से पहले या असीज़ों को बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़कर देखें। शर्त यह है कि मुट्ठी बंद की हो, दिल ही दिल में अपने मकसद को मांगते हुए या असीज़ों को पढ़ने की देर है, और मुट्ठी खुलते ही आपके मुकद्दर का बंद ताला खुल जाएगा। मुट्ठी खुलते ही रिज़्क़ के 300 दरवाजे खुल जाएंगे। या अजीज़ों पढ़ने के बाद मुट्ठी खुलते ही रास्ते खुल जाएंगे और आप जिस तरफ भी कदम बढ़ाएंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज या अजीज़ों को पढ़ने की देर है, हर शय, हर हाजत गैब से पूरी हो जाएगी। अब फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफ़ा है, ये तो फजर की सुन्नतों और फ़र्ज से पहले किसी भी मकसद के लिए आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। अब अगर आप किसी से कोई बात मनवाना चाहते हैं, किसी का गुस्सा कम करना चाहते हैं, कोई बंदा बेटी के रिश्तों में कोई रुकावट बन रहा है, आपके कारोबार में कोई रुकावट बन रहा है, ताकतवर दुश्मन है, नाफरमान औलाद है, नाफरमान शोहर है, या आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी से अपनी कोई बात मनवाना चाहते हैं, तो आप उस बंदे के सामने खड़े होकर या बैठकर जैसे आपको मौका मिले मुट्ठी बंद करके सिर्फ एक सांस में 3 बार या अजीजू पढ़ना है। एक सांस पे सिर्फ 3 बार या अजीजू पढ़ना है। आप मेरे साथ भी पढ़ सकते हैं। एक सांस में या अजीजू या अजीजू या अजीजू, एक सांस में या अजीजू आसानी 3 बार पढ़ लिया जाएगा। अगर आपके सामने कोई ताकतवर दुश्मन है, आपके सामने नाफरमान औलाद है, नाफरमान शोहर है, ताकतवर दुश्मन है, आपका कोई बॉस है, आपका कोई सीनियर है जो आपके खिलाफ जाता है, दफ्तर दुकान कारोबार में आपको तंग करता है, आपका जीना हराम किया हुआ है, आपके रास्ते में मसाइल पे मसाइल, परेशानियों पे परेशानियां पैदा करने वाला कोई भी शख्स है, मर्द है, औरत है, आप उस बंदे के सामने मुट्ठी बंद करके एक सांस में या असीजू या असीजू या असीजू पढ़कर मुट्ठी को खोल दे, और कोशिश कीजिए कि मुट्ठी इस तरीके से खुले कि उसका असर जो है वो सामने वाले के चेहरे की तरफ हो। यकीन कीजिएगा, मुट्ठी बंद करके सिर्फ 3 बार या असीजों को बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। सामने वाला दुश्मन है, सीनियर है, नाफरमान औलाद, शोहर, कोई भी है जिससे आप अपनी बात मनवाना चाहते हैं, जिसे आप अपने नक्शे कदम पर चलाना चाहते हैं, उस पर ऐसा असर होगा कि दुनिया तमाशा देखेगी। आपके इर्द गिर्द मौजूद लोग पूछने पर मजबूर हो जाएंगे, ये इतना सख्त दिल, ताकतवर दुश्मन, इतना खिलाफ बंदा जो तुम्हारी तरफ देखना पसंद नहीं करता था, तुमने ऐसा क्या जादू किया कि वो तुम्हारे गुण गाता है, तुम्हारी हर बात मानता है। अगर आपके हाथों से औलाद निकल चुकी है, शोहर जानी है, शराबी है, हाथ उठाता है, बुरा भला कहता है, आपके हक में अच्छा नहीं है, तो आप अपने शोहर के सामने भी 3 बार मुट्ठी बंद करके 3 बार या असीसु पढ़कर मुट्ठी खोल दे। शोहर फौरी तौर पर गुस्सा हल्का हो जाएगा, फौरी तौर पर आपका दीवाना हो जाएगा। इसी तरह अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, उसे अपनी जायज मोहब्बत में पागल बनाना चाहते हैं, उसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, तो उस शख्स के सामने भी मुट्ठी खोल कर 3 बार या असीसु पढ़कर मुट्ठी खोल दें। यकीन कीजिएगा, उसके दिल में रब ऐसी मोहब्बत डालेगा कि वो हर वक्त आपकी हर बात, आपके गुण गाएगा, आपके आगे पीछे घूमने पर मजबूर हो जाएगा। अल्लाह वालों, ये वसीफे हर कोई नहीं बताता, ये अकाबरीन के असमूदा वज़ाइफ है, अकाबरीन के पढ़े हुए मुजरिब और वो अमाल है जिनसे बेहद लाखों लोगों ने फ़ायदा उठाया। अल्लाह वालों, ये वज़ाइफ, मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। जब देना रब ने है, मुश्किलात भी रब की तरफ से, आसानियाँ भी रब की तरफ से, कामयाबियाँ भी रब की तरफ से, तो फिर मैं कौन होता हूँ। आप या असीसु पढ़े, रब को रब के नाम से पुकारें। शुरू से अब तक एक एक नुक्ता, एक एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आप गलती, कोताही या जल्दबाजी में वीडियो स्किप करके देखेंगे तो वजीफे का फ़ायदा ना होगा। अमल बहुत छोटा है, आपके सामने सिर्फ 3 बार पढ़ना है। अब आज का तीसरा और आखिरी वजीफा, अगर आप पर कोई मुश्किल वक्त आ जाता है, अगर आप कर्ज के बोझ में दबे हुए हैं, अगर कोई
बंद गली में चला जाता है, मायूस है, डिप्रेशन का शिकार है, सामने कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, आप बेबस, लाचार, मजबूर हो चुके हैं, आप मौत को तरजीह दे रहे हैं, कोई आपका साथ तक नहीं दे रहा, बहन भाई भी साथ छोड़ चुके हैं, आपके बने बनाए काम हाथों से निकल जाते हैं। कभी ऐसा मुश्किल वक्त कभी किसी पे ना आए। अगर किसी पर ऐसा वक्त है, अगर किसी पर अचानक से हादसे, परेशानियां, मुश्किलात आती है, तो वो या असीजों को बताए गए तरीके से पढ़े। तवज्जो कीजिएगा। आप अपनी सख्त से सख्त परेशानी, मुसीबत, रुकावटों, बंदिशों, यहाँ तक कि नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात के खातिमे के लिए भी ये वजीफा पढ़ सकते हो। या अजीजों का मतलब क्या है कि हर शय पर गलबा पाने वाली जात, वो कौन है? सिर्फ रब की जात है। आपने मुट्ठी बंद करके अपनी सख्त से सख्त परेशानी, मुसीबतों को, रुकावटों को, जो भी मसाइल है अपने जहन में रखते हुए, आंखों को बंद करते हुए, पूरी तवज्जो ध्यान के साथ मुट्ठी बंद करके या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू को 515 बार पढ़ना है। तवज्जो, ये 515 बार सख्त से सख्त परेशानी, रुकावट, बंदिश, मसाइल, ला इलाज बीमारी, नजर बद, हसद और पुराने जादू जिन्नात के तोड़ के लिए, कोई भी मसला, कोई परेशानी, कोई भी मुसीबत है, मुट्ठी बंद करके किसी भी वक्त पढ़ने की इजाजत है। न वक्त की कोई पाबंदी है, न जगह की कोई कैद है। मुट्ठी बंद करके 515 बार या अजीजू, या अजीजू, या अजीजू पढ़ने की देर है। पुराने से पुराने जादू की काट हो जाएगी। अगर आपकी औलाद, दुकान, दफ्तर, कारोबार पर नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात के असरात हैं तो खत्म हो जाएंगे। आप पर आने वाली अचानक बीमारी, ला इलाज बीमारी है तो शिफाई कुल्ली नसीब होगी। ये बेहद असमूदा अमल है। ये अकाबरीन अल्लाह के प्यारे बंदों का, अल्लाह के दोस्तों का असमूदा अमल है। मुट्ठी बंद करके या अजीजों का ये खास वजीफा। आज मैंने या अजीजों के 3 छोटे छोटे अमाल बताए। आपको 3 अमाल बताने का मकसद ये है कि जिस घर में कोई एक फर्द भी या अजीजों के ये 3 अमाल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेगा, जब कभी मुश्किल वक्त आए ये वजीफा पढ़ लीजिए। रब काबा की कसम, दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी जाली पीर, फकीर, बाबे के पास जाने की कोई जरूरत नहीं। अपने घर के कोने में तन्हाई में बैठकर या अजीजों को पुकारिए, रब राजी हो जाएगा और ऐसी गैबी मदद आएगी कि फौरन फरिश्ते जमीन पर आपके हक में फैसले लेकर आ जाएंगे। दुआ है कि रब करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए। वजीफे के आखिर में उतना ही दरूद पाक लाज़मी पढ़िएगा जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। जब अल्लाह से मांगने का वक्त आता है तो हम लाखों नहीं करोड़ों मांगते हैं और अल्लाह का एक नाम लिखने में कंजूसी करते हैं। खुदारा अल्लाह का एक नाम लिखकर रब करीम से जो भी मांगोगे गैब से मिल जाएगा।